सोचें कि सिर्फ नक्शे पर खींची हुई एक लकीर रातों रात घरों को, गांवों को और लाखों लोगों की दुनिया को दो हिस्सों में तकसीम कर दे। सुनने में अजीब लगता है ना, लेकिन 1947 में बरसगीर के लाखों लोगों के लिए यही खौफनाक हकीकत थी। उसी एक लकीर ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान को जन्म दिया, लेकिन उसके साथ साथ एक ऐसे इंसानी अलमिये को भी जन्म दिया जिसके जख्म आज तक ताज़ा हैं। चलें आज इसी कहानी की गहराइयों में उतरते हैं। देखें, अक्सर जब हम तारीख की बात करते हैं तो जहन में बादशाह, लीडर और बड़े बड़े सियासी फैसले आते हैं। लेकिन ये कहानी उनकी नहीं है, बिल्कुल नहीं। ये कहानी है उन आम लोगों की जिनकी जिंदगियां, उनकी उम्मीदें, उनके ख्वाब बस एक फैसले की नजर हो गए। तो आज हम सियासत से परे उस इंसानी कीमत को समझने की कोशिश करेंगे। तो ये कहानी शुरू होती है एक बहुत बड़ी सल्तनत के जवाल से। बरतानवी राज, जिसका सूरज कभी गुरूब नहीं होता था, अब वो गुरूब हो रहा था और बर्रे सगीर की आज़ादी का सूरज निकलने वाला था। मगर उस वक्त कोई नहीं जानता था कि ये नया सूरज अपने साथ रोशनी लाएगा या एक गहरा अंधेरा। लगभग 200 साल। ये सिर्फ एक हुकूमत नहीं थी, ये एक पूरा सिस्टम था। एक ऐसा निज़ाम जिसने बर्रे सगीर की, आप कह लें, रगों में अपनी जड़ें फैला दी थी। सियासत, मईशत, ये जो रेलवे का पूरा जाल है, यहाँ तक कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, हर चीज़ पर उनका कंट्रोल था। और ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि जब इतनी बड़ी ताकत जाती है तो अपने पीछे एक बहुत बड़ा खला छोड़ जाती है। लेकिन आज़ादी की ख्वाहिश, वो तो धीरे धीरे सुलग रही थी। 20वीं सदी के शुरू से ही गांधी, नेहरू और जिन्ना जैसे बड़े लीडर्स ने करोड़ों लोगों के दिलों में उम्मीद जगाई। फिर हुई दूसरी जंग अजीम, जिसने बरतानिया को अंदर से कमज़ोर कर दिया। तो अब सवाल ये नहीं था कि अंग्रेज़ जाएंगे या नहीं, सवाल ये था कि वो अपने पीछे कैसा हिंदुस्तान छोड़कर जाएंगे। और बस यहीं आकर कहानी एक नया और बहुत अहम मोड़ लेती है। आज़ादी तो मिलने वाली थी, ये तय था, लेकिन किस कीमत पर? क्योंकि एक ही ज़मीन के लिए दो बिल्कुल अलग नज़रिए, दो बिल्कुल मुख्तलिफ ख्वाब सामने आ चुके थे, और इनका टकराव आने वाले वक्त की तारीख लिखने वाला था। एक तरफ थी इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिनका ख्वाब था एक मुत्तहिदा हिंदुस्तान का, एक ऐसा मुल्क जहां तमाम मज़ाहिब के लोग एक साथ मिलजुल कर रहें। और दूसरी तरफ थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जिनकी एक गहरी फिक्र थी। उन्हें खदशा था कि हिंदू अक्सरियत वाले मुल्क में मुसलमानों की शनाख्त का, उनके हुकूक का क्या होगा। और बस इसी फिक्र से एक अलग वतन का मुतालबा पैदा हुआ, पाकिस्तान। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सिर्फ एक सियासी मुतालिबा नहीं था, इसकी जड़ें खौफ में थीं। खौफ एक ऐसा जज्बा है जो सदियों से साथ रहने वाले पड़ोसियों के दरमियान भी, आप सोचिए, बेएतमादी की दीवार खड़ी कर सकता है। और अफसोस की बात यह है कि यही खौफ आगे चलकर तकसीम का सबसे बड़ा मुहर्रिक बना। तो फिर फैसला हो गया, बरतानिया ने तकसीम का रास्ता चुना। लेकिन जिस तरह से ये फैसला किया गया और जिस तेज़ी से इस पर अमल हुआ, वो शायद तारीख की सबसे बड़ी गलतियों में से एक था। ये कोई मंसूबाबंदी नहीं थी, ये जल्दबाजी थी। एक ऐसी जल्दबाजी जिसकी कीमत लाखों इंसानों को चुकानी पड़ी। और इस इतने बड़े, इतने तारीखी काम के लिए किसको चुना गया? सर सिरिल रेडक्लिफ को, एक बरतानवी वकील जो इससे पहले कभी हिंदुस्तान आए ही नहीं थे। जरा सोचिए इस बात पर। एक शख्स जो इस जमीन की मिट्टी से, यहाँ के दरियाओं से, यहाँ के लोगों के दिलों से बिल्कुल नावाकिफ था, उसे करोड़ों लोगों की किस्मत का फैसला करने का काम दे दिया गया। और वक्त कितना दिया गया? सिर्फ 5 हफ्ते, बस 5 हफ्ते। इस अदद पर एक लम्हे के लिए रुककर सोचें। सदियों पुरानी तारीख, करोड़ों लोगों के घर, उनके खेत, उनके रिश्ते, इन सब को अलग करने के लिए सिर्फ 5 हफ्ते। ये किसी मुल्क की किस्मत का फैसला नहीं था, ये तो एक ऐसी लापरवाही थी जिसके नताइज बहुत ही भयानक निकलने वाले थे। ये लकीर वाकई अंधी थी। उसने नक्शे पर तो सिर्फ गांव, खेत और दरियाओं को काटा, लेकिन ज़मीन पर उसने दिलों को, खानदानों को और पूरी पूरी बरादरियों को काट कर रख दिया। लोग रात को हिंदुस्तान में सोए और जब सुबह उठे तो उन्हें बताया गया कि अब वो पाकिस्तान में हैं, या उसके बिल्कुल उलट, उनका अपना वतन उनके लिए रातों रात परदेस बन गया था। अब वक्त आ गया था
کہ کاغذ پر کھینچی ہوئی لکیریں زمین پر خون اور آنسوؤں کی لکیریں بنیں۔ سیاست کے بند کمرے اب خاموش ہو چکے تھے۔ اب کہانی لکھی جا رہی تھی سڑکوں پر، کھیتوں میں اور ٹرینوں پر، جہاں انسانی تاریخ کی سب سے بڑی اور شاید سب سے دردناک ہجرت کا آغاز ہو رہا تھا۔ 15 ملین یعنی 1.5 کروڑ لوگ، یہ صرف ایک نمبر نہیں ہے، یہ 1.5 کروڑ کہانیاں ہیں، 1.5 کروڑ خاندان ہیں جنہیں اپنی صدیوں پرانی جڑوں سے اکھاڑ دیا گیا۔ یہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی جبری ہجرت تھی، ایک ایسا طوفان جس نے سب کچھ تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ اس وقت ہر سڑک، ہر پگڈنڈی انسانوں کے ایک سیلاب سے بھری ہوئی تھی۔ مسلمان پاکستان کی طرف جا رہے تھے اور ہندو اور سکھ ہندوستان کی طرف۔ کوئی پیدل تھا، کوئی بیل گاڑیوں پر، اور کچھ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے ٹرینوں کی چھتوں پر سوار تھے۔ اور ہر چہرے پر بس ایک ہی سوال تھا، کیا ہم اپنی منزل تک زندہ پہنچ پائیں گے؟ اور اسی ہجرت کے سائے میں انسانیت کا شاید سب سے بدترین چہرہ سامنے آیا۔ نفرت کی ایسی آگ بھڑکی کہ کل تک جو پڑوسی ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک تھے، آج وہی ایک دوسرے کی جان کے دشمن بن گئے۔ یہ تقسیم، جیسا ہم نے پہلے کہا، صرف زمین کی نہیں تھی، یہ دلوں کی تقسیم تھی۔ 1 ملین یعنی کم سے کم 10 لاکھ لوگ۔ ایک اندازے کے مطابق 10 لاکھ لوگ اس تشدد کی نظر ہو گئے۔ پھر سے یہ صرف اعداد و شمار نہیں ہے، یہ وہ مائیں ہیں، باپ ہیں، بیٹے اور بیٹیاں ہیں جو کبھی اپنے گھر نہیں لوٹے۔ یہ آزادی کی وہ قیمت تھی جس کا تصور شاید کسی نے نہیں کیا تھا۔ کیونکہ یہ فوجوں کے درمیان کوئی جنگ نہیں تھی، یہ پڑوسیوں کے درمیان خوف تھا۔ یہ جملہ اس پورے سانحے کی روح کو بیان کرتا ہے۔ یہاں دشمن کوئی وردی پہنا ہوا سپاہی نہیں تھا، بلکہ وہ شخص تھا جس کے ساتھ لوگوں نے کل شام ہی چائے پی تھی۔ شاید اسی لیے اس کے زخم اتنے گہرے ہیں۔ خیر، وقت کے ساتھ تشدد کا طوفان تو تھم گیا، لیکن اپنے پیچھے ایک بہت لمبا اور گہرا سایہ چھوڑ گیا۔ 2 نئی قومیں پیدا ہوئیں، یہ سچ ہے، لیکن وہ اپنی پیدائش کے ساتھ ہی ایسے زخم لے کر پیدا ہوئیں جو شاید کبھی پوری طرح بھر نہ سکیں۔ 14 اور 15 اگست 1947 آخر کار آزادی کی گھڑی آ پہنچی۔ پاکستان اور ہندوستان، 2 نئے ملک دنیا کے نقشے پر ابھرے۔ ہر طرف جشن کا سماں تھا، لیکن اس جشن کے شور میں لاکھوں لوگوں کی سسکیاں بھی شامل تھیں۔ یہ ایک ایسی آزادی تھی جو خوشی اور غم دونوں کو اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تقسیم کا واقعہ 1947 میں ختم نہیں ہو گیا، بالکل نہیں۔ اس کی جڑیں اتنی گہری ہیں کہ آج بھی ہم سب اس کے سائے میں جی رہے ہیں۔ اسی نے مستقبل کی جنگوں کی بنیاد رکھی، اسی نے خاندانوں کو سرحدوں کے آر پار بانٹ دیا، اور وہ آج بھی ہماری کہانیوں میں، گیتوں میں اور یادوں میں زندہ ہے۔ تو اس پوری کہانی سے ہم سیکھتے کیا ہیں؟ پہلا اور شاید سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ جب خوف سیاست پر حاوی ہو جاتا ہے تو تکلیف ہمیشہ انسان اٹھاتا ہے۔ جب لیڈر نفرت کو ہوا دیتے ہیں تو اس کی آگ میں عام لوگ ہی جلتے ہیں۔ دوسرا سبق ہے لیڈرشپ کی ذمہ داری کا۔ 5 ہفتوں میں ایک ملک کو تقسیم کرنے کا فیصلہ اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ جب رہنما بند کمروں میں جلد بازی میں فیصلے کرتے ہیں تو اس کی قیمت سڑکوں پر عام لوگ اپنی جانوں سے ادا کرتے ہیں۔ اور شاید سب سے اہم یاد دہانی یہی ہے کہ سرحدیں زمین کو تو تقسیم کر سکتی ہیں، لیکن انہیں انسانیت کو تقسیم کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ہماری مشترکہ تکلیفیں اور خوشیاں ان لکیروں سے کہیں زیادہ حقیقی ہیں۔ اور اسی لیے یہ ایک سوال ہے جو ہم سب کے لیے ہے، ہم یہ کیسے یقینی بنائیں کہ مستقبل میں ایسی لکیریں پھر کبھی انسانیت کو تقسیم نہ کر سکیں؟ اس کا جواب شاید تاریخ کی کتابوں میں نہیں، بلکہ ہمارے آج کے فیصلوں میں ہے۔